अस्सलाम वालेकुम। मेरी बीवी बहुत नेक थी, मगर अब्बा इस पर जुल्म करते। एक दिन तो हद कर ली। मामूली बात पर बीवी को थप्पड़ मार दिया तो मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने अब्बा को घर से धक्के देकर निकाल दिया। मेरी माँ मेरे कदमों में गिर कर अब्बा की सिफारिश करने लगी। मैं अब्बा को ढूंढने निकला तो बाहर एक पोटली रखी थी। मैंने जैसे ही पोटली को खोला तो कदमों तले से जमीन निकल गई। मेरी बीवी बहुत नेक औरत थी और 5 वक्त की नमाजें भी पढ़ती थी। मैंने हमेशा इसे सर झुकाकर फर्माबरदारी से घर के काम करते देखा, मगर अब्बा को जाने इससे क्या परखाश थी। वो इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे और ज़रा ज़रा सी बात पर झिड़क कर रख देते थे। इसके हर काम में नुक्स निकालते। अक्सर तो मुझे कहते, तुम बहुत भोले हो, तुम्हें इसकी हकीकत नहीं पता, और वैसे भी ये बांझ औरत है, तुम्हें कभी भी औलाद की खुशी नहीं दे सकती, तुम इसको तलाक दे दो। अब्बा की बात सुनकर मैं हैरान होता, मगर कभी समझ नहीं आता कि वो ऐसा क्यों कहते हैं। हालांकि मुझे अपनी बीवी में कोई खामी या बुराई नजर नहीं आती थी। एक दिन तो अब्बा ने हद पार कर ली। उन्होंने मेरी आंखों के सामने मेरी बीवी पर हाथ उठाया। वो मेरी बीवी थी और वो इसकी हिफाजत करना मेरा फर्ज बनता था। लिहाजा मुझसे बर्दाश्त ना हुआ और गुस्से में अब्बा से बारस्पुर्स करने लगा। तो बजाय शर्मिंदा होने के अब्बा उल्टा मेरी बीवी पर इल्ज़ाम तराशी करने लगे। इनकी बातें सुनकर भी मैं गुस्से में अंधा हो गया और अब्बा को धक्के देकर घर से निकाल दिया। अब्बा को घर से निकालने पर मेरी माँ मेरे कदमों में बैठ गई और रो रो कर मिन्नत समाजत करने लगी कि मैं अपने बाप के साथ ऐसा जुल्म ना करूं, वो बूढ़ा इस उम्र में कहाँ जाएगा। मैं बहुत गुस्से में था, अब्बा को वापस नहीं लाना चाहता था, मगर जब अम्मा ने मेरे पैर पर हाथ रखे तो मैं मजबूर हो गया और अब्बा को ढूंढने के लिए घर से निकला। तभी मेरी नज़र दरवाजे के पास पड़ी एक पोटली पर पड़ी। जब मैंने वो पोटली उठाकर खोली तो ये देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई और सर पर आसमान आ गिरा, क्योंकि इस पोटली में तो मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद था। मेरे माँ बाप की मुझसे बहुत सी उम्मीदें जुड़ी थी। अब्बा ने मुझे बहुत लाड और नाज़ों से पाला था। उन्होंने मेरी बेहतरीन तालीम और तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। अल्लाह का करम था, माँ बाप के बेजा लाड प्यार के बावजूद भी मैं बिगड़ा नहीं था, बल्कि सुलझा हुआ शरीफ और बासआदत नौजवान बना था। तालीम मुकम्मल होने के बाद एक बहुत बेहतरीन मल्टीनेशनल कंपनी में मेरी नौकरी भी लग गई। मेरी कामयाबी पर मेरे वालिदैन बहुत खुश थे। जब मैं 25 साल का हुआ तो मेरे वालिदैन ने मेरी शादी करने का सोचा। अब्बा शुरू से ही अपनी पसंद से मेरी बीवी लाना चाहते थे। इनका झुकाव अपनी बहन की बेटी की तरफ था, जबकि अम्मा बिल्कुल भी इस हक में नहीं थी। इनका कहना था, ये काम तो औरतों का होता है, औरतों को ज्यादा समझ होती है कि कौन सी लड़की बहू बनाने के काबिल है और कौन सी नहीं। वैसे भी अम्मा चाहती थी कि इनके अकलौते बेटे की बीवी बहुत समझ सोच वाली हो। इनको डर था कि ऐसी वैसी लड़की लाकर वो अपने बेटे से हाथ न धो बैठे। जबकि अब्बा अपनी जिद पर कायम थे और अम्मा से अक्सर इसी बात पर बहस करते थे। अम्मा की सोच जब मुझ पर आश्कार हुई तो मैंने भी अम्मा का साथ दिया। जब अम्मा ने देखा कि मैं भी अम्मा की हाँ में हाँ मिला रहा हूँ तो मजबूरन अब्बा खामोश हो गए और अम्मा को इजाज़त दे दी कि वो अपनी पसंद से लड़की ब्याह कर लाए। इजाज़त मिलते ही अम्मा जोशो खरोश से बहू की तलाश करने लगी और बहुत जल्द ही इनको अपनी मतलूबा गोहरे नायाब मिल गया। अम्मा ने बहुत धूमधाम से मेरी शादी की थी। अपनी शादी पर मैंने महसूस किया कि अब्बा बहुत चुप चुप से थे। मैं समझ गया था कि मेरी शादी अपनी पसंद से न करने की वजह से अब्बा उदास हैं। अब्बा की उदासी को देखते हुए मैंने दिल में इरादा कर लिया कि मैं अपनी बीवी के जहन में ये बात अच्छी तरह बिठा दूंगा कि मेरी माँ से ज्यादा अब्बा को हद दर्जा इज्जत दे, इनके दिल में जगह बनाए। मैं नहीं चाहता था कि घर में रहते हुए मेरे अब्बा उदास जिंदगी गुजारें। उन्होंने मेरे लिए बहुत कुछ किया था, ऐसे में मेरा भी फर्ज बनता था कि मैं इनको खुश करने का पूरा पूरा ख्याल रखूं। मेरी वजह से इनका दिल बुरा ना रहे। मुझे अपने माँ बाप की खुशी का बहुत ख्याल था। जब मेरी दुल्हन रुखसत होकर हमारे घर आई तो इसने बड़ा सा घूंघट ओढ़ रखा था, जिसकी वजह से मैंने इसको देख नहीं पाया। वैसे भी मैंने अभी तक अपनी होने वाली बीवी की शक्ल नहीं देखी थी और ना ही मैंने इस बारे में किसी किस्म की दिलचस्पी का इजहार किया था, मगर अब लंबा सा घूंघट ओढ़े वो लड़की मेरे दिल की धड़कन बढ़ा रही थी। इसके छुपे वजूद को देखकर मुझे अजीब सी बेचैनी ने आन घेरा था। मैं जल्द से जल्द इसको देखना चाहता था। कल तक जो मेरे एहसासात जज्बात सर्द पड़े थे, आज एकदम से इनमें हलचल होने लगी थी। मेरी जिंदगी बदल रही थी और आने वाले दिनों के खुशकन ख्यालात का सोचकर मेरे चेहरे पर कई रंग बिखरने लगे थे। अपनी बीवी को देखने के लिए मैं बहुत बेताब हो रहा था।
मगर किसी पर भी मैंने अपनी बेताबी ज़ाहिर नहीं की और बहुत सब्र से इंतज़ार करने लगा। बिल आखिर मेरी अम्मा को मुझ पर तरस आ गया और उन्होंने ये कहकर कि दूल्हा दुल्हन को आराम करने दिया जाए, मुझे और मेरी बीवी को कमरे में भेज दिया। और जब मैंने अपनी बीवी का घूंघट उठाया तो मेरी आंखें खुली रह गईं। वो बेतहाशा हसीन लड़की थी, यूं जैसे इसे अल्लाह ने बड़ी फुर्सत से बनाया हो। हसीन नैन नक्श सफ़ेद दूध जैसी रंगत पर हया की लाली बिखरी थी, जिसने इसके हुस्न को मजीद चार चांद लगा दिए थे। ऊपर से पार्लर वाली के हाथों का कमाल जिसने इसके हुस्न को दो आछा कर दिया। मुझे अपनी बीवी पहली नज़र में बेतहाशा पसंद आई थी और मैंने इसे दिलोजान से कबूल कर लिया था। मगर मैं इस पर यह जाहिर नहीं करना चाहता था। मैं चाहता था कि वो मेरे सर पर सवार ना हो और ना ही अपनी मनमानी करके मेरे माँ बाप की ज़िंदगी अजीरन करे, क्योंकि मैंने बहुत कुछ सुन और देख रखा था कि किस तरह मर्द अपनी बीवियों को सर पर चढ़ा लेते हैं और फिर अपनी हर बात मनवाते हुए शौहरों को इनके घर से दूर कर देती हैं। मैं बिल्कुल भी इस हक में नहीं था। मैं सारी ज़िंदगी अपने वालिदैन का फर्माबरदार बनकर रहना चाहता था और इसलिए ज़रूरी था कि मैं अपनी बीवी पर खूब रोब जमा कर रखूं, ताकि वो मेरे रोब में रहते हुए संभल कर ज़िंदगी गुजारे और मेरे माँ बाप को परेशान करने की बजाय इनकी खिदमत करे। मेरी शादी का मकसद सिर्फ यही था कि कोई ऐसी लड़की घर में आए जो बहुत दिल से और मोहब्बत से मेरे माँ बाप की इज्जत करे, इनके बुढ़ापे में इनका साथ दे। ये शादी मैंने अपने लिए नहीं की थी, मैं तो सिर्फ अपने वालिदैन का वो एहसान उतारने की नाकाम कोशिश कर रहा था जो सारी ज़िंदगी उन्होंने मुझ पर किए थे। और यही बात मैंने शादी की रात अपनी बीवी को समझाना अपना फ़र्ज समझा। मैंने सलाम के बाद इसे मुंह दिखाई का तोहफा दिया और बोला, मैं जानता हूँ लड़कियां अपने दिल में बहुत अरमान लेकर ससुराल में अपना कदम रखती हैं। यकीनन तुमने भी मेरे हवाले से बहुत ख्वाब देखे होंगे और मुझसे बहुत उम्मीदें लगाई होंगी। मैं तुम्हारे वो सारे ख्वाब पूरे कर सकता हूँ, तुम्हारी उम्मीदों पर भी पूरा उतरूंगा, मगर इसके लिए ज़रूरी है कि तुम मेरे वालिदैन के दिल से खिदमत करो और उनको खुशी और राज़ी रखो। अगर ऐसा हुआ तो तुम्हें मेरी तरफ से कभी भी किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अगर तुमने मेरे माँ बाप की खिदमत में ज़रा भी कसर छोड़ी तो मुझसे भी अच्छा गुमान मत रखना। मेरे लिए मेरे माँ बाप से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। मैंने ये शादी सिर्फ और सिर्फ अपने वालिदैन के लिए की है। मैं इनकी इकलौती औलाद हूँ और मैं इन्हें मायूस नहीं करना चाहता। उम्मीद है तुम्हें मेरी बात समझ आ रही होगी। और हाँ, एक बात का ख़ास ख्याल रखना, मेरे अब्बा मेरी बीवी अपने ख़ानदान से लाना चाहते थे, मगर अम्मा राज़ी नहीं थी और मैंने भी अम्मा का साथ दिया है, जिसकी वजह से अब्बा उदास हैं। मैं चाहता हूँ कि तुम इनका खूब ख्याल रखो, इनकी बहुत इज़्ज़त और खिदमत करो, इनका दिल जीतने की कोशिश करो। अगर तुमने ऐसा कर लिया तो यकीन रखो तुम मेरे दिल में अपना मुकाम पा लोगी। इसे हिदायत देते हुए मैंने महसूस किया कि वो सर झुकाकर खामोशी से मेरी बातें सुन रही थी। इसने एक बार भी मुझे टोकने की कोशिश नहीं की और ना ही आजकल की तेज़ तरार लड़कियों की तरह मुझे ये कहना चाहा कि तुम्हारे माँ बाप की खिदमत मुझ पर फ़र्ज नहीं है और ना ही मैं इनकी खिदमत करने के लिए इस घर में आई हूँ। और हकीकत भी थी, कभी भी बहू पर यह जिम्मेदारी लागू नहीं होती कि वो अपने सास ससुर की खिदमतें करती रहे और अपने जज्बात की परवाह न करे। ये इसकी ज़िंदगी की सबसे कीमती रात थी और वो इस रात में इसके सरापे की तारीफ करने की बजाय इसको अपने माँ बाप की खिदमत करने का बोल रहा था। एक पल को मुझे भी शर्मिंदगी हुई कि पहली रात मुझे ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, मगर मैं भी क्या करता, अपने वालिदैन को लेकर बहुत फिक्र और परेशानी थी, इसलिए मैंने इस लड़की के जज्बात की परवाह नहीं की थी। मगर मैं ये देखकर हैरान हो गया कि मेरे चुप होने पर वो सर झुकाए बोली, आप फिक्र नहीं करें, मैं कभी आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगी। मैं आपके जज्बात समझ सकती हूँ, आप अपने वालिदैन को लेकर बहुत फिक्रमंद हो रहे हैं। मैं आपसे वादा करती हूँ कि आपके वालिदैन को बहुत इज्जत दूंगी और दिल से इनकी खिदमत करूंगी और आपके अब्बा का दिल भी जीतूंगी। कभी भी मेरी तरफ से आपको कोई गिला नहीं मिलेगा। वो मेरे लिए वालिदैन जैसे हैं। मेरे दिल में खौफ खुदा है। मैं ऐसा कोई काम नहीं करूंगी जिससे मेरा अल्लाह मुझसे नाराज़ हो जाए। और अगर इसी तरह मैंने आपके दिल में जगह बनानी है तो आप देख लीजिएगा, मैं चंद दिन में आपके दिल में अपना मुकाम हासिल कर लूंगी। इसकी सादत बंदाना बातें सुनकर मेरा दिल बाग बाग हो गया। मैं बहुत खुश हुआ था। वाकई अम्मा ने बहुत सोच समझ कर अपने लिए बहू चुनी थी।
اس لڑکی کو رشتوں کی پہچان تھی اور یہ بات اس نے چند دنوں میں ثابت کر دی۔ میرے ماں باپ کی بہت خدمت کر رہی تھی، چند دنوں میں ہی اس نے پورا گھر بہت اچھے سے سنبھال لیا تھا، وہ سارے کام وقت پر کرتی تھی۔ میرے ماں باپ کو وقت پر تازہ کھانا پکا کر ان کے کمروں میں پہنچا دیا کرتی۔ کبھی بھی میرے اماں ابا کو اپنی کسی بھی ضرورت کے لیے اسے پکارنا نہیں پڑتا، وہ بنا کہے ان کی ہر ضرورت پوری کر رہی تھی۔ اماں ابا اس سے بہت خوش تھے، وہ ہر وقت اٹھتے بیٹھتے میری بیوی کی تعریف کرتے تھے اور دل سے دعائیں دیتے۔ میں نے دیکھا کہ ابا بھی اب خوش رہنے لگے تھے، وہ بھی یہی کہتے کہ بہت ہی سعادت مند بہو ہے، اللہ ایسی بہو ہر کسی کو دے، اور ابا کی خوشی دیکھ کر میں مطمئن ہو گیا تھا۔ بالآخر میں جو چاہتا تھا وہی ہو رہا تھا، میرا گھر خوشیوں کا گہوارہ بن گیا۔ میری بیوی کے آنے سے ہمارے گھر میں بہت برکت ہو گئی تھی، میں اپنی شادی شدہ زندگی سے بہت مطمئن ہو چکا تھا اور اپنی بیوی کو بھی بہت عزت اور احترام دے رہا تھا۔ وہ بھی مجھ سے بہت محبت کرتی اور میرا بہت خیال رکھتی تھی، وہ ہمیشہ مجھ سے بہت عزت سے پیش آتی، اس نے کبھی بھی بیجا خواہشات کر کے مجھے پریشان کرنے کی کوشش نہیں کی تھی اور بنا کچھ کہے میرے احساسات کو سمجھتی تھی۔ مگر پھر جانے ہماری خوشیوں کو کس کی نظر لگ گئی، ہمارے گھر کی رونقیں ختم ہو گئیں، جہاں ہر وقت خوشگپیاں اور ہنسی مسکراہٹیں ہوتی تھیں، اب اس گھر میں خاموشیاں بسیرا کرنے لگیں۔ میرے ماں باپ جو پہلے بہو کی تعریف میں رتب السان ہوتے تھے، اب اکثر ان کے لبوں پر میری بیوی کو لے کر شکایتیں رہنے لگی تھی۔ میں جب بھی گھر آتا میرے ماں باپ میری بیوی کی شکایتیں کرتے، وہ میری غیر موجودگی میں میرے والدین کا خیال نہیں رکھتی، ان کے کوئی بھی کام نہیں کرتی بلکہ الٹا ان کو باتیں سناتی ہے۔ دوسری طرف میری بیوی بھی بہت چپ چپ رہنے لگی تھی، میں چکرا کر رہ گیا تھا، مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں کیا کروں۔ اپنے والدین کو راضی نہیں کر سکتا تھا اور ویسے بھی میں نے دیکھا تھا شادی کے شروع دنوں میں وہ بہت خوش تھے اور میری بیوی کی بھی تعریف کرتے تھے، تو اب اچانک ایسا کیا ہوا کہ وہ میری بیوی سے ناراض رہنے لگے۔ یقیناً میری بیوی میری پیٹھ پیچھے میرے والدین کو تنگ کرتی تھی، یہ سوچ کر میں نے اپنی بیوی کے ساتھ سخت لہجے میں باز پرس کی تو وہ رونے لگی اور کہا، میں تو اب بھی پہلے دن کی طرح آپ کے ماں باپ کی خدمت اور عزت کر رہی ہوں، ان کے سارے کام بھی وقت پر سر انجام دیتی ہوں، میں نہیں بدلی، مگر نہ جانے کیوں اب اماں ابا کو مجھ سے شکایت رہنے لگی ہے، وہ میرے ہر کام میں نقص نکالتے ہیں اور مجھے ایسے سخت جملے کہتے ہیں جس سے میرا دل دکھتا ہے، اب تو مجھے بے اولادی کے بھی طعنے دینے لگے ہیں۔ مسئلہ میں نے نہیں آپ کے ماں باپ کر رہے ہیں۔ اپنی بیوی کی بات سن کر میں غصے میں آ گیا اور اس کو ڈانٹ کر کہا، آج میرے ماں باپ کے بارے میں ایسی بات کی ہے تم نے، آئندہ ایسا کچھ کہا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں اپنے والدین کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں، وہ بلا وجہ کسی کو کچھ نہیں کہتے، یقیناً تم نے ہی کوئی ایسی حرکت کی ہے جس کی وجہ سے وہ ناراض ہیں اور تم بجائے اپنی غلطی کے ماننے کے میرے والدین پر الزام لگا رہی ہو۔ انہوں نے مجھے کچھ کبھی نہیں کہا اولاد کے بارے میں، تمہیں کیوں طعنے دیں گے، بہتر ہوگا پہلے کی طرح ان کا خیال رکھنا شروع کر دو ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اپنے بیوی کو ڈانٹ کر میں نے بات تو ختم کر دی مگر میرا سکون برباد ہو چکا تھا، میں ہر وقت پریشان رہتا، اگر شکوہ صرف ابا کا ہوتا تو سمجھ میں آتا اپنی پسندیدہ بہو نہ لانے پر بدلہ لے رہے ہیں، مگر اماں بھی میری بیوی سے ناخوش رہنے لگی اور اس بات نے مجھے پریشان کیا۔ میری بیوی اماں کی پسند کی لائی ہوئی لڑکی تھی، اماں کو پسند تھی، اپنے والدین کی اداسی مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی، دوسری طرف بیوی کا خاموش رہنا بھی مجھے بری طرح سے چبھ رہا تھا۔ اب میں دفتر جاتا تو واپس گھر جانے کو میرا دل بھی نہیں کرتا، کیونکہ گھر جاتے ہی ماں باپ کے گلے شکوے شروع ہو جاتے۔ اپنے والدین کو خوش رکھنے کے چکر میں اب اکثر اپنی بیوی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنے لگا تھا، مگر معاملات جوں کے توں تھے۔ تب مجھے میرے ایک بچپن کے دوست نے سارے حالات سن کر مشورہ دیا، تمہیں اندھا دھند کسی کی بھی بات پر اعتبار نہیں کرنا چاہیے، تم ایسا کرو، خاموش رہ کر اپنے گھر کے معاملات پر نظر رکھو، سچائی خود ہی کھل کر سامنے آ جائے گی، ہو سکتا ہے واقعی تمہاری بیوی تمہاری پیٹھ پیچھے تمہارے والدین کو پریشان کرتی ہو اور تمہارے سامنے معصوم بننے کی ایکٹنگ کرتی ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تمہارے ماں باپ کو اب اس میں خامیاں نظر آنے لگی ہوں، جبکہ وہ آج بھی پہلے کی طرح اچھی ہو۔ تمہیں چاہیے کہ سمجھداری سے اپنے گھر کے معاملات میں نظر رکھو اور بہتری لانے کی کوشش کرو، اب تم ہی اس گھر کے سربراہ ہو۔ اپنے دوست کی بات میرے دل کو لگی تھی، اس کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے میں نے خاموشی سے گھر کے معاملات پر نظر رکھنا شروع کر دیے اور ایک دو بار دفتر کے اوقات میں اچانک اپنے گھر چلا جاتا کہ دیکھ سکوں کہ گھر میں کیا چل رہا ہے
اور یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ میری بیوی پہلے دن کی طرح گھر کے تمام کام کاج سر انجام دے رہی ہوتی، جبکہ میرے والدین بیٹھے اس کو تانے مارتے اور اس کو باتیں سنا رہے ہوتے۔ میری بیوی بالکل خاموشی سے ان کے سب کام کر رہی ہوتی، وہ ان کو پلٹ کر جواب بھی نہیں دیتی تھی۔ یہ دیکھ کر میرا دل دکھ سے بھر گیا، مجھے بالکل بھی یقین نہیں آتا تھا کہ میرے ماں باپ ایسا بھی کر سکتے ہیں۔ مجھے تو لگا تھا وہ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں اور میری خوشیوں کا ان کو احساس ہے، مگر وہ جان بوجھ کر میری پرسکون زندگی کو عذاب بنا رہے تھے۔ اپنی بیوی کی خاموشی دیکھ کر میں بری طرح شرمندہ ہو گیا۔ وہ آج بھی اپنے کہے کے مطابق میرے والدین کی خدمت کر رہی تھی، اور ایک میں تھا کہ ہر وقت اس سے جھگڑے کرتا تھا۔ اس کا خیال کرنا بالکل ہی چھوڑ دیا۔ میرا دل ملال سے بھر گیا۔ میری بیوی میری ذمہ داری تھی اور میرے نام پر اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کر آئی تھی۔ میرا حق بنتا تھا کہ میں اس کا پورا خیال رکھوں، اس کو یہی احساس دلاؤں کہ وہ بھی ہمارے گھر کا فرد ہے، اس گھر پر پورا حق رکھتی ہے۔ مگر میری لاپرواہی کی وجہ سے میری بیوی انتہائی تکلیف دہ رویے اور باتیں سننے پر مجبور تھی، اور میں اتنا غافل تھا کہ اس کا بجھے چہرے اور اداس آنکھوں سے کبھی اس کی تکلیف جان ہی نہیں پایا۔ آج مجھے یاد آ رہا تھا وہ کتنی خاموش رہنے لگی تھی۔ اس نے سجنا سنورنا چھوڑ دیا اور پہلے کی طرح میرے ساتھ بیٹھ کر بات بھی نہیں کرتی۔ اگر کبھی دفتر سے اس کو فون کرتا تو وہ ضروری بات کر کے فون بند کر دیتی۔ انتہائی ضروری بات یا گھر کے معاملات بتانے کے علاوہ کوئی بھی بات مجھ سے نہیں کرتی تھی۔ مجھے بہت افسوس ہوا۔ پھر اپنی بیوی کو منانے کے لیے میں نے اس کے لیے جوتے کپڑے خریدے، اس کی پسندیدہ کھانے کی چیزیں بھی لے کر گیا، سب سامان اس کو دیا اور اس کے ہاتھ تھام کر بولا، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہاری کسی بھی بات کا یقین نہیں کیا، مگر میں کیا کرتا، میرے ماں باپ نے کبھی بھی ایسا رویہ نہیں رکھا تھا، اس لیے میں سوچ ہی نہیں سکتا تھا کہ وہ تمہارے ساتھ کچھ غلط کر رہے ہیں۔ میں تو خود پریشان ہو گیا تھا کہ میرے گھر میں چل کیا رہا ہے۔ میں تو بڑا خوش تھا ہمارے گھر میں اب خوشیاں رہیں گی، مگر ایسا نہیں ہوا۔ تمہارے ساتھ جو بھی رویہ رکھا اس کے لیے میں دل سے شرمندہ ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں آئندہ تمہاری حق تلفی نہیں کروں گا اور بات کی حقیقت جانے بغیر تمہیں نہیں ڈانٹوں گا۔ میری اتنی سی توجہ پا کر میری بیوی پھوٹ پھوٹ کر رو دی اور اس نے مجھے دل سے معاف کر دیا۔ اس کی وفا پر میں اسے دیکھتا رہ گیا تھا۔ اس نے دوسری عورتوں کی طرح لڑائی جھگڑے کر کے کوئی فضول بات نہیں کی تھی، نہ ہی دنوں تک مجھ سے منہ پھلائے رکھا۔ اب میرا بھی حق بنتا تھا کہ میں اس کا خیال رکھوں اور اس کو اس گھر میں عزت دلواؤں۔ یہی سب کرنے کے لیے میں نے اپنے والدین کو غیر محسوس طریقے سے سمجھانا شروع کر دیا کہ وہ بلا وجہ میری بیوی کو برا بھلا کہتے ہیں، اس کے کاموں میں نقص نکالتے ہیں، جبکہ وہ آج بھی دل سے خدمت کر رہی ہے۔ اگر وہ اس کا دل برا ہو گیا اور اس نے خدمت کرنی چھوڑ دی تو پھر ان کے سارے کام کون کرے گا؟ اس عمر میں تو وہ دونوں ہی کام کرنے کے قابل نہیں تھے۔ مجھے تو لگا تھا کہ میرے سمجھانے کا ان پر اثر ہوگا، مگر ایسا نہیں ہوا، الٹا انہوں نے پہلے سے بھی زیادہ سردر رویہ اپنانا شروع کر دیا۔ ایک دن تو حد ہو گئی، میں دفتر سے تھکا ہارا آیا تھا، مجھے شدید بھوک لگی تھی۔ میں نے آتے ہی اپنی بیوی سے کہا مجھے کھانا گرم کر کے دے۔ میری بیوی نے مجھے کھانا لا کر دیا تو ابا بولنے لگے، ذرا کام دیکھو اس لڑکی کے، تم نے کھانا مانگا اور فوراً پیش کر دیا، اور ہم صبح سے بھوکے بیٹھے ہیں، اس لڑکی نے ہمیں ایک نوالا نہیں پوچھا، اور اب بھی اس کی دیدہ دلیری دیکھو، صرف تمہارے آگے ہی کھانے کے برتن رکھ رہی ہے۔ اس نے پورا ارادہ کر لیا ہے ہمیں بھوکا مارنے کا۔ ابا کی بات سن کر میں حیران رہ گیا اور اپنی بیوی کو سوالیہ نظروں سے دیکھا تو وہ ہکلا کر بولی، ابا جی آپ شاید بھول رہے ہیں، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی آپ دونوں کو تازہ کھانا بنا کر دیا ہے، آپ لوگوں کے جھوٹے برتن ابھی تک کچن میں موجود ہیں، میں نے ابھی تک نہیں دھوئے، یقین نہیں آتا تو میں لا کر دکھا دیتی ہوں۔ میری بیوی کا اتنا بولنا تھا کہ ابا بھڑک کر اٹھے اور بولے، تمہارا کیا مطلب ہے؟ میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ تم ہم پر الزام لگانا چاہتی ہو؟ اور جھوٹے برتن کس کے ہوں گے؟ کیا خبر تم کسی کو کھانا کھلا کر ہمارا نام لگا رہی ہو؟ ایک تو ہمیں بھوکا مارا ہوا ہے، اوپر سے بیٹے کے سامنے ہمیں جھوٹا بھی ثابت کر رہی ہو۔ ابا نے صرف یہ نہیں کہا بلکہ اٹھ کر میری بیوی کے منہ پر 2 تھپڑ مار دیے۔ ان کی اس حرکت سے میں ہکا بکا بیٹھا رہ گیا۔ مجھے بالکل بھی توقع نہیں تھی کہ ابا میری بیوی کے ساتھ ایسا کریں گے۔ میں ایک دم سے اٹھا اور اپنی بیوی کو پیچھے کرتے ہوئے ابا سے کہا، یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ آپ کی بیٹیوں جیسی ہے اور آپ اس پر ہاتھ اٹھا رہے ہیں۔ اگر آپ کو کھانا کھانا ہے تو آپ یہ
खाना खा लीजिए, इसमें इतना नाराज होने वाली क्या बात है। बल्कि ऐसा करते हैं आइंदा जब मैं वापस आऊंगा दफ्तर से तो हम सब मिलकर खाना खाएंगे। इस तरह आपके गिले भी खत्म हो जाएंगे। मगर आइंदा मेरी बीवी पर हाथ मत उठाइएगा, ये बर्दाश्त नहीं करूंगा। मैंने अब्बा को समझाना चाहा मगर अब्बा उल्टा भड़क कर बोले, तुम बहुत भोले हो, तुम्हारा तो दिमाग खराब हो गया है। ये बांझ औरत तुम्हारे सर पर नाचने लगी है, न जाने इसने कौन सा जादू कर दिया है तुम पर, जो तुम्हें कुछ नजर नहीं आता। ये तुम्हें औलाद की खुशी नहीं दे सकती और ना ही ये इज्जतदार लड़की है। मैं तो कहता हूँ अभी इसे तलाक दो और इस घर से चलता करो। ये ना सिर्फ फूहड़ बदतमीज है बल्कि इसका किरदार भी मशकूक है। अपनी बीवी के किरदार के बारे में सुनकर मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। मैं गुस्से में अंधा हो गया और बिना सोचे समझे अब्बा का बाजू से पकड़कर घर से बाहर निकाल दिया। कहा, ठीक है, अगर मेरी बीवी बदकिरदार है तो आप किसी इज्जतदार घराने में जाकर रह लें। इस घर में आपकी कोई जगह नहीं है। मैंने ये सब इतना अचानक किया था कि अब्बा और अम्मा संभल ही नहीं पाए। और अब्बा जो पहले बहुत भड़क भड़क कर बोल रहे थे, मेरे इस तरह घर से निकालने पर वो एकदम से सहम गए। वो बहुत बूढ़े बूढ़े और कमजोर लगने लगे। इनको एकदम से चुप लग गई और इनका बारूद चेहरा झुर्रियों भरा महसूस हो रहा था। यूं लगता था जैसे वो अभी गिर पड़ेंगे। इनकी आंखें गीली हो गई। वो कितनी देर बेयकीनी से मुझे देखते रहे और फिर लड़खड़ाते कदमों से एक तरफ को चल दिए। अब्बा को इस तरह जाता देखकर मेरे दिल को कुछ हुआ था, मगर जो बात उन्होंने कही थी, मेरी बीवी पर हाथ उठाया था, इस बात ने मुझे हर एहसास से बेगाना कर दिया। मैंने दरवाज़ा बंद किया और अंदर आ गया। मेरी अम्मा जो अभी तक शौक के आलम में खड़ी थी एकदम से रोते पीटते हुए मेरे आगे आई और मेरे सीने पर दो हत्थड़ मार कर कहने लगी, जालिम इंसान, ये क्या किया तुमने? अपने बाप को घर से निकाल दिया। इस घर से जिस शख्स ने इस घर की बुनियाद रखी थी, इसी को ही तुमने घर से चलता कर दिया। तुम्हें ऐसा करते हुए एक बार भी अल्लाह से डर नहीं लगा? इस उम्र में वो बूढ़ा शख्स न जाने कहाँ धक्के खाएगा। अपने बाप पर तुम्हें तरस नहीं आया तो ये कल की आई लड़की तुम्हें इतनी अजीज हो गई जो वालिदैन का एहतराम भूल गए। मैं मानती हूँ इसने गलती की, मगर इसका मतलब ये तो नहीं था कि बूढ़े बाप को यूं घर से निकाल दो। आज इसे निकाला है, कल को मुझे भी निकाल दोगे। सही कहते थे तुम्हारे अब्बा, ये पराई लड़की हमेशा पराई ही रहेगी और हमें लावारिस कर देगी। तुम्हें अल्लाह का वास्ता है इसे घर ले आओ। बाप अगर नाराज हो जाए तो जन्नत नहीं मिलती। इस दिन के लिए तुम्हें नहीं, इस शख्स ने पाल पोस कर जवान किया था। मैं तुम्हारे पाँव पड़ती हूँ। ये कहते हुए अम्मा मेरे पाँव में गिर गई। जो पहले मैं गुस्से में अंधा हो गया था, अम्मा की बातों से मेरा दिल रुक गया। गुजरी जिंदगी मेरी आंखों में फिल्म की तरह चलने लगी। वो शख्स मेरा बाप था। मैंने इसे बहुत इज्जत दी थी, मगर आज ना जाने मुझे क्या हुआ कि मैं बेकाबू हो गया था। मगर अम्मा की बातों ने मेरी आंखें खोल दी। मैं बेताब सा बाहर की तरफ दौड़ा कि अब्बा को वापस ला सकूं। मगर जैसे ही मैंने अपने घर से बाहर कदम निकाला, मेरे घर के गेट के पास एक स्याह कपड़े की पोटली पड़ी नजर आई। मैं हैरान रह गया और झुककर इस पोटली का मुंह खोला तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। इस पोटली में एक नामालूद बच्ची मौजूद थी जो भूख से बिलक रही थी। मैंने बेख्तियार इस बच्ची को उठा लिया और इर्द गिर्द देखने लगा। शायद किसी ने भूल कर यहाँ रख दिया, मगर वहां पर कोई मौजूद नहीं था। मैं बच्ची को घर ले आया और बिल्कुल भूल गया कि मैं अब्बा को मनाने गया था। अम्मा और मेरी बीवी भी इस बच्ची को देखकर हैरान हुए। मैंने मुख्तसर अल्फाज में बताया। शाम तक इंतजार किया कि शायद इसको कोई लेने आए, मगर लगता था कोई इसे जानबूझकर हमारे घर के पास छोड़ गया। तभी लेने के लिए कोई ना आया। तब मैंने अम्मा को कहा, ऐसा समझ ले बरकत के तौर पर इसे अल्लाह ने हमारे पास भेज दिया। अब ये मेरी औलाद बनकर रहेगी। आप लोग इसे संभालें, मैं अब्बा को मनाकर लाता हूँ। इस बच्ची को देखकर वो भी अपना हर गम भूल जाएंगे। फिर मैं अब्बा को ढूंढने के लिए निकला और इन्हें ढूंढते ढूंढते अपनी फुप्पो के घर जा पहुंचा तो अब्बा वहीं पर थे, अरसा झुकाए बैठे थे, जबकि फुप्पो खूब हाथ नचा नचा कर बोल रही थी, लो देख लो, इस दिन के लिए अपने बेटे को जवान किया था आपने, जो इसने यूं घर से निकाल दिया। अरे मैं कहती हूँ वो घर आपका था, आपने क्यों छोड़ा? इसकी बीवी को घर से क्यों नहीं निकाला? आप खुद यहाँ आ गए हैं क्या? कहा भी था मेरी बेटी को अपनी बहू बनाए, मगर आपसे तो अपनी बीवी ही काबू नहीं हुई। बेटा क्या काबू होता और बजाय बेटे की तलाक कराकर मामला संभालते, खुद बेघर होकर बैठ गए हो। मेरे लिए मुसीबत बना दी। पता भी है मेरा शौहर किसी को एक दिन से ज्यादा बर्दाश्त नहीं करता। अब मैं क्या करूंगी? अपनी फूफो की बातें सुनकर मुझे शदीद गुस्सा आया, मगर अफसोस भी हुआ। मेरी वजह से अब्बा को ऐसी बातें सुननी पड़ी थी।
میں آگے بڑھا اور ابا کے پاؤں پکڑ لیے۔ مجھے معاف کر دیں ابا، غصے میں پاگل ہو گیا تھا۔ آپ کا گھر ہے، مجھے آپ کو گھر سے نہیں نکالنا چاہیے تھا۔ آپ اس گھر کے مالک ہیں، پلیز میرے ساتھ گھر چلیں۔ مجھے آپ کو کچھ بتانا بھی ہے۔ اگر آپ کو میری بیوی بری لگتی ہے تو میں اس کو الگ گھر میں رکھ لوں گا، مگر آئندہ ایسی حرکت نہیں کروں گا۔ مجھے لگا تھا کہ ابا کو منانے میں مجھے بہت وقت لگے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ مجھے سامنے پا کر ابا ایک دم سے بکھر گئے، میرے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ تم معافی مت مانگو، میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ میں واقعی غلط تھا، بلا وجہ تمہاری بیوی پر الزام تراشی کرتا تھا، کیونکہ اپنی بہن کی باتوں میں آ گیا تھا۔ میں چاہتا تھا اپنی بھانجی کو اپنی بہو بناؤں، مگر آج اپنی بہن کا روپ دیکھ لیا، جس کی بیٹی کو گھر لانے کے لیے میں اپنی نیک سیرت بہو پر بد کرداری کے الزام بھی لگا رہا تھا، وہی بہن اب مجھے گھر میں رکھنے کے لیے تیار نہیں۔ اور تمہیں کہیں جانے کی بات مت کرو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں بہو سے بھی معافی مانگ لوں گا۔ ابا کی باتیں سن کر میرے دل میں سکون اتر گیا۔ اب یقیناً ہمارا گھر پہلے جیسا ہو جائے گا۔ وہ بچی واقعی ہمارے لیے رحمت بن کر آئی تھی، جو نہ جانے کس کی اولاد تھی۔ شاید کسی نے مجبوری کی حالت میں ہمارے گھر پر لا چھوڑا تھا، مگر اس کا آنا میرے لیے خوشی کا باعث تھا۔ ابا بھی اس بچی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے تھے، انہوں نے میری بیوی سے معافی بھی مانگی تھی۔ ایک بار پھر سے ہمارے گھر میں خوشیوں کی بارش برسنے لگی تھی۔ آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔